मोहतरम सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम लोग जिस किताब का ऑडियो सुनेंगे उस किताब का नाम है आम मुसलमानों के लिए ज़रूरी असबाक। ये एक अरबी किताब का तर्जुमा है जिसके तर्जुमा निगार हैं मोहम्मद शरीफ बिन मोहम्मद शहाबुद्दीन। तो आइए किताब शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आम मुसलमानों के लिए ज़रूरी असबाक। सबक नंबर 1, इस्लाम के 5 अरकान का बयान करना और उनमें सबसे पहला और अहम रुकन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की इस बात के मानी की तशरीह और शराइत की वजाहत के साथ गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। मतलब ये है कि ला इलाहा उन सारे माबूदों की नफ़ी है जिनकी अल्लाह को छोड़कर परस्तिश की जाती है, और इल्लल्लाह सिर्फ एक अल्लाह की इबादत का इकरार है जिसका कोई शरीक नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह की शराइत हस्ब ज़ैल है। नंबर 1, इल्म जो जहालत के मुनाफी हो। नंबर 2, यकीन जो शक के मुनाफी हो। नंबर 3, इखलास जो शिर्क के मुनाफी हो। नंबर 4, सच्चाई जो झूठ के मुनाफी हो। नंबर 5, महब्बत जो नफ़रत के मुनाफी हो। नंबर 6, इताअत जो नाफरमानी के मुनाफी हो। नंबर 7, कबूलियत जो इनकार के मुनाफी हो। नंबर 8, इनकार उन सारे माबूदों का जिनकी अल्लाह को छोड़कर परस्तिश की जाती है। और ये सब हस्ब ज़ैल 2 शेरों में जमा कर दी गई हैं। इल्मुन यकीनुन व इखलासुन व सिद्क़ुन कमा हुज्जतुन व इनकियादुन वल क़बूलु लहा व ज़ीदा सामिनुहल कुफ़्रानु मिनका बिमा सिवल इलाही मिनल अशिया क़द अलह। तशरीह, इल्म, यकीन और इखलास और सच्चाई नीज़ महब्बत व इताअत और उनकी कबूलियत और 8वीं बात का इजाफा किया गया है। 13, इनकार उन सारी चीज़ों का जिनको अल्लाह के सिवा पूजा जाता है। इसके साथ ही मोहम्मद रसूलुल्लाह की गवाही का मतलब और उसके तकाज़े बयान किए जाएं जो हस्ब ज़ैल हैं। नंबर 1, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन बातों की खबर दी है उनमें आपको सच्चा जानना। नंबर 2, जिन बातों का हुक्म दिया है उनमें आपकी इताअत करना। नंबर 3, जिन कामों से रोका है उनसे बाज रहना। नंबर 4, अल्लाह की इबादत उस तरीके पर और उन्हीं अफ़आल के ज़रिए की जाए जो अल्लाह और उसके रसूल ने मशरूफ़ फरमाए। इस अहम तरीन रुकन की वजाहत के बाद इस्लाम के बाकी अरकान बयान किए जाएं जो हस्ब ज़ैल हैं। नंबर 1, नमाज अदा करना। नंबर 2, ज़कात देना। नंबर 3, रमज़ान के रोज़े रखना। नंबर 4, इस्तिताअत हो तो बैतुल्लाह का हज करना। सबक नंबर 2, अरकान ईमान। अरकान ईमान 6 हैं। नंबर 1, अल्लाह पर ईमान लाना। नंबर 2, फरिश्तों पर ईमान लाना। नंबर 3, किताबों पर ईमान लाना। नंबर 4, रसूलों पर ईमान लाना। नंबर 5, रोज़े आखिरत पर ईमान लाना। नंबर 6, इस बात पर ईमान लाना कि बुरी भली तकदीर अल्लाह की तरफ से है। सबक नंबर 3, तौहीद की किस्में। तौहीद की 3 किस्में हैं और वो हस्ब ज़ैल हैं। नंबर 1, तौहीद रुबूबियत। नंबर 2, तौहीद उलूहियत। नंबर 3, तौहीद अस्मा व सिफ़ात। तौहीद रुबूबियत, इस बात पर ईमान लाना है कि अल्लाह ताला ही चीज़ का खालिक व मुतसर्रिफ है, इसमें कोई उसका शरीक नहीं। तौहीद उलूहियत, इस बात पर ईमान लाना है कि अल्लाह ताला ही माबूद बरहक है, इबादत में कोई उसका शरीक नहीं। और ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब भी यही है, यानी अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। इसलिए नमाज, रोज़ा और हर किस्म की इबादत सिर्फ अल्लाह वाहिद के लिए की जाएगी। अल्लाह के अलावा किसी और के लिए इबादत का एक मामूली हिस्सा भी करना जायज़ नहीं। और तौहीद अस्मा व सिफ़ात यह है कि कुरान करीम और अहादीस सहीहा में
अल्लाह के जो अस्मा और सिफ़ात बयान किए गए हैं उन पर ईमान लाया जाए और उन्हें अल्लाह के लिए अल्लाह के शायान शान साबित किया जाए, बतौर के उन अस्मा और सिफ़ात के मानी में कोई तहरीफ ना की जाए, उन्हें बेमाना न किया जाए, उनमें अल्लाह के लिए कैफियत ना बयान की जाए और ना ही मखलूक से तशबीह दी जाए। जैसा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का इरशाद है, कहो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह ने किसी को जना और ना किसी ने उसको जना और ना कोई उसका हमसर है। दूसरी जगह फरमाया, अल्लाह की मिस्ल कोई चीज़ नहीं और वो सुनने वाला देखने वाला है। बाज़ अहले इल्म ने तौहीद की सिर्फ 2 किस्में की हैं और तौहीद अस्मा और सिफ़ात को तौहीद रुबूबियत में शामिल माना है और इसमें कोई मज़ायका नहीं, क्योंकि दोनों तकसीम की सूरत में मकसद वाज़ेह है। और शिर्क के अक़साम भी 3 हैं। नंबर 1 शिर्क अकबर, नंबर 2 शिर्क असगर, नंबर 3 शिर्क खफी। शिर्क अकबर अमल के इकारत हो जाने और जहन्नम में दायमी अजाब का मूजिब होता है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, और अगर उन्होंने शिर्क किया होता तो उनके अमाल इकारत जाते जो उन्होंने किए थे। और अल्लाह ताला ने फरमाया, मुशरिकों का ये काम नहीं, उसकी लायक नहीं कि वो अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करें, हालांकि वो अपने ऊपर कुफ्र के गवाह हैं। ये वो लोग हैं जिनके अमाल इकारत हो गए और वो जहन्नम में हमेशा रहेंगे। और फिर जो इस हालत में मरेगा, अल्लाह उसको हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा और उस पर जन्नत हराम है। जैसा कि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फरमाया, बिलाशुबा अल्लाह इस बात को माफ़ नहीं करता कि उसके साथ शिर्क किया जाए और उसके सिवा गुनाह जिसके चाहे माफ़ कर देता है। नीज़ सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह के साथ शिर्क करे, यकीनन अल्लाह ने उस पर जन्नत हराम कर दी है और उसका ठिकाना जहन्नम है और जालिमों का कोई मददगार नहीं। मुर्दों और बुतों को पुकारना और उनसे फरियाद करना और उनकी नजर मानना, उनके लिए जानवर ज़बह करना भी शिर्क अकबर की किस्मों में से है। शिर्क असगर वो है जिसका शिर्क होना किताब और सुन्नत के नुसूस से साबित हो, लेकिन शिर्क अकबर की किस्म से ना हो, जैसा किसी अमल में रिया का पाया जाना, गैरुल्लाह की कसम खाना या यूं कहना अल्लाह जो चाहे और फला चाहे वगैरह। चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, सबसे ज़्यादा खतरनाक बात जिससे मैं तुम्हारे हक में डरता हूँ वो शिर्क असगर है। जब उसके बारे में दरियाफ्त किया गया तो आपने फरमाया वो रियाकारी है। इस हदीस को इमाम अहमद, तबरानी और बैहक़ी ने महमूद बिन लबीद अंसारी से बेहतरीन सनद के साथ बयान किया है। नीज़ तबरानी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राफ़े बिन खदीज और उनसे महमूद बिन लबीद अंसारी की रिवायत को कई उम्दा सनदों से बयान किया गया है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, जिस शख्स ने अल्लाह के सिवा किसी और चीज़ की कसम खाई उसने शिर्क किया। इस हदीस को इमाम अहमद ने हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सही सनद के साथ रिवायत किया है। और अबू दाऊद और तिर्मिज़ी ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस रिवायत को सही सनद के साथ बयान किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने गैरुल्लाह की कसम खाई तो यकीनन उसने कुफ्र किया, यह शिर्क किया। शक के रावी। और अबू दाऊद ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हस्ब झेल इरशाद को हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु अन्हु से सही सनद के साथ बयान किया है, तुम मत कहो अल्लाह जो चाहे और फला चाहे, लेकिन यूँ कहो जो अल्लाह चाहे फिर फला चाहे। शिर्क असगर की ये किस्म अगरचे इर्तिदाद और जहन्नम में हमेशगी की मूजिब नहीं होती, लेकिन कमाल तौहीद के खिलाफ है। तीसरी किस्म शिर्क खफी है। इसकी दलील नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद है, क्या मैं तुम्हें न बताऊं वो बात जो मेरे नज़दीक तुम्हारे लिए मसीह दज्जाल से ज़्यादा खतरनाक है। लोगों ने कहा, हाँ अल्लाह के रसूल। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शिर्क खफी है। आदमी खड़ा होता है कि नमाज पढ़े तो किसी को अपनी तरफ देखता पाकर
अपनी नमाज को संवारता है। इस हदीस को इमाम अहमद ने हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत से अपनी मुस्नद में बयान किया है। शिर्क को सिर्फ दो किस्मों में भी तकसीम किया जा सकता है। नंबर 1 शिर्क अकबर, नंबर 2 शिर्क असगर, और तीसरी किस्म शिर्क खफी वो इन दोनों में शामिल है। चुनांचे मुनाफिकीन का शिर्क अकबर में शुमार होगा, क्योंकि ये लोग अपने बातिल अकायद को छिपाते और इस्लाम का महज दिखावा के लिए और अपनी जानों के खौफ से इजहार करते हैं। और इसी तरह रिया का शिर्क असगर में शुमार होगा, जैसा कि महमूद बिन लबीद अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु की मज़कूरा सदर हदीस में आया है। और अल्लाह ही तौफीक देने वाला है। सबक नंबर 4, रुकन एहसान। एहसान ये है कि आप अल्लाह की इबादत करें तो यूँ समझें कि आप उसे देख रहे हैं, और अगर आप उसे नहीं देख रहे हैं तो वो आपको देख रहा है। सबक नंबर 5, सूरह फातिहा और सूरह ज़िलज़ाल तथा सूरह नास में से जिस कदर हो सके छोटी सूरतें समझाना, पढ़ाना और पढ़ाई दुरुस्त कराना, हिफ्ज़ कराना, नीज़ उन बातों की तशरीह करना जिनका समझना ज़रूरी हो। सबक नंबर 6, नमाज के शराइत। नमाज के शराइत 9 हैं। नंबर 1 इस्लाम, नंबर 2 अक्ल, नंबर 3 तमीज़, नंबर 4 बावज़ू होना, नंबर 5 हकीकी नजासत दूर करना, नंबर 6 शर्मगाह को छिपाना, नंबर 7 वक्त का दाखिल होना, नंबर 8 किबला रुख होना, नंबर 9 नियत। सबक नंबर 7, नमाज के अरकान। नमाज के अरकान 14 हैं और वो हस्ब झेल हैं। नंबर 1 कुदरत हो तो खड़े होना, नंबर 2 तकबीर तहरीमा, नंबर 3 सूरह फातिहा पढ़ना, नंबर 4 रुकू, नंबर 5 रुकू के बाद कोमा में ठीक से खड़े होना, नंबर 6 7 आज़ा पर सजदा करना, नंबर 7 सजदा से सर उठाना, नंबर 8 दोनों सजदों के दरमियान बैठना, नंबर 9 तमाम अफ़आल में इत्मीनान होना, नंबर 10 अरकान में तरतीब होना, नंबर 11 आखिरी तशहुद, नंबर 12 तशहुद के लिए बैठना, नंबर 13 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ना, नंबर 14 दोनों जानिब सलाम फेरना। सबक नंबर 8, नमाज के वाजिबात। नमाज के वाजिबात 8 हैं। नंबर 1 तकबीर तहरीमा के बाद वाली तमाम तकबीरात, नंबर 2 इमाम और मुनफरिद का समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहना, नंबर 3 सबका रब्बना वलकल हम्द कहना, नंबर 4 रुकू में सुबहान रब्बियल अजीम कहना, नंबर 5 सजदा में सुबहान रब्बियल आला कहना, नंबर 7 तशहुद अव्वल, नंबर 8 तशहुद अव्वल के लिए बैठना। सबक नंबर 9, तशहुद का बयान। तशहुद दर्ज झेल है। तमाम तारीफ़ें और दुआएं यानी इबादतें और पाकीज़ा चीज़ें अल्लाह ही के लिए हैं। सलाम हो आप पर ए नबी, और अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें। सलाम हो हम पर और अल्लाह के नेक बंदों पर। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद उसके बंदे और रसूल हैं। दुरूद यह है, ए अल्लाह मोहम्मद पर और आले मोहम्मद पर रहमत नाजिल फरमा, जैसा कि तूने रहमत नाजिल फरमाई इब्राहीम पर और आले इब्राहीम पर। बेशक तू खूबियों वाला और बुजुर्ग है। और बरकत नाजिल फरमा मोहम्मद पर और आले मोहम्मद पर, जैसा कि तूने बरकत नाजिल फरमाई इब्राहीम पर और आले इब्राहीम पर। बेशक तू खूबियों वाला और बुजुर्ग है। और फिर आखिरी तशहुद में अज़ाब जहन्नम और अज़ाब कब्र और ज़िंदगी और मौत के फितना और मसीह दज्जाल के फितना से पनाह मांगे, और फिर जो दुआ पसंद हो पढ़े, और बतौर ख़ास हस्ब झेल अदियाए माशूरा पढ़े। ए अल्लाह अपने ज़िक्र और शुक्र और अपनी बेहतरीन इबादत के लिए मेरी मदद फरमा। ए अल्लाह मैंने अपने ऊपर बहुत जुल्म किया है, और तेरे सिवा कोई गुनाहों को माफ़ नहीं करेगा। बस अपनी मेहरबानी से मुझे माफ़ कर दे और मुझ पर रहम फरमा। बेशक तू ही माफ़ करने वाला
और रहम करने वाला है। सबक नंबर 10, नमाज की सुन्नतें। मिन जुमला इनके दर्ज झेल नंबर 1, दुआ पढ़ना। नंबर 2, हालत क़ियाम में रुकू से पहले हो या रुकू के बाद सीना के ऊपर दाएं हाथ की हथेली का बाएं हाथ की पुश्त पर रखना। नंबर 3, तकबीर तहरीमा और रुकू के लिए झुकते वक्त और रुकू से सर उठाते वक्त और तशहुद अव्वल से तीसरी रकात के लिए खड़े होते वक्त दोनों हाथों को उंगलियां मिलाए हुए शानों या कानों के मुकाबिल तक उठाना। नंबर 4, रुकू और सजदा में तस्बीह का एक से ज़्यादा दफ़ा पढ़ना। नंबर 5, दोनों सजदों के दरमियान दुआए मग़फ़िरत का एक से ज़्यादा दफ़ा पढ़ना। नंबर 6, हालत रुकू में सर को पीठ के बराबर रखना। नंबर 7, सजदा में बाजुओं को पहलुओं से और पेट को रानों से और रानों को पिंडलियों से दूर रखना। नंबर 8, तशहुद अव्वल में और दोनों सजदों के दरमियान नमाजी का बाएं पैर को बिछाकर बैठना और दाएं पैर को खड़ा रखना। नंबर 10, 3 और 4 रकात वाली नमाज हो तो आखिरी तशहुद में तवर्रुक करना, यानी दाएं पैर को खड़ा करके उसके नीचे बाएं पैर को निकालकर और बाएं कूल्हे को ज़मीन पर रखकर बैठना। नंबर 11, तशहुद अव्वल में दुरूद पढ़ना। नंबर 12, आखिरी तशहुद में दुआ पढ़ना। नंबर 13, नमाज फज्र में, नमाज जुमा में, नमाज ईदैन में, नमाज इस्तिस्का में और नमाज मगरिब नमाज इशा की इब्तिदाई 2 रकातों में किराअत में जहर करना। नंबर 14, नमाज ज़ोहर व नमाज असर में और नमाज मगरिब की तीसरी रकात और नमाज इशा की आखिरी 2 रकातों में किराअत आहिस्ता करना। नंबर 15, सूरा फातिहा के अलावा कुरान से कुछ और पढ़ना। इन बयान करदा सुन्नतों के अलावा नमाज में दूसरी सुन्नतों का ख्याल रखना चाहिए। मिसाल के तौर पर रुकू से सर उठाने के बाद मुक्तदी और मुनफरिद का रब्बना व लकल हम्द से ज़्यादा पढ़ना, या रुकू में दोनों हाथों का घुटनों पर इस तरह रखना कि हाथों की उंगलियां फैली हुई हों। सबक नंबर 11, मुफसिदात नमाज। मुफसिदात नमाज 8 हैं और वो दर्ज झेल हैं। नमाज में जानबूझकर बात करना, अलबत्ता भूले से या नावाकफियत की बिना पर बात करने वाले की नमाज फासिद नहीं होगी। नंबर 2, हंसना। नंबर 3, खाना। नंबर 4, पीना। नंबर 5, शर्मगाह का ज़ाहिर होना। नंबर 6, किबला की तरफ से ज़्यादा पलट जाना। नंबर 7, नमाज में लगातार गैर मुताल्लिक अफ़आल करना। नंबर 8, वजू टूट जाना। सबक नंबर 12, वज़ू के शराइत। वज़ू के शराइत 10 हैं। नंबर 1, इस्लाम। नंबर 2, अक्ल। नंबर 3, तमीज़। नंबर 4, नियत। नंबर 5, इख्तिताम तक वज़ू के तोड़ने की नियत न करना। नंबर 6, सबब वज़ू का ख़त्म हो जाना। नंबर 7, वज़ू से पहले पानी, पत्थर, ढेले वगैरह से पाकी हासिल कर लेना। नंबर 8, पानी का पाक और मुबाह होना। नंबर 9, जिल्द तक पानी के पहुँचने में हाइल रुकावट को दूर करना। नंबर 10, ऐसे शख्स के लिए नमाज का वक्त दाखिल हो जाना जिसकी नापाकी दाहिनी हो। सबक नंबर 13, वज़ू के फ़राइज़। वज़ू के फ़राइज़ 6 हैं। नंबर 1, चेहरा धोना जिसमें कुल्ली करना और नाक में पानी लेना शामिल है। नंबर 2, दोनों हाथों का कुहनियों समेत धोना। नंबर 3, पूरे सर का कानों समेत मसा करना। नंबर 4, दोनों पैरों का टखनों समेत धोना। नंबर 5, तरतीब। नंबर 6, पैर दर पे होना। चेहरा, हाथों और पैरों का 3-3 बार धोना मुस्तहब है। इसी तरह कुल्ली करना और नाक में पानी लेना भी, यानी ये सारे काम 3-3 बार किए जाएंगे, लेकिन फर्द सिर्फ 1 बार करना है। अलबत्ता सर का मसा सिर्फ 1 बार किया जाएगा, जैसा कि सही हदीसों से साबित होता है। सबक नंबर 14, वज़ू के नवाकिज़। वज़ू के नवाकिज़ 6 हैं। नंबर 1, दोनों राहों यानी अगली पिछली से निकलने वाली नजासत। नंबर 2,
جسم سے نکلنے والی سخت نجاست۔ نمبر 3، نیند یا کسی وجہ سے ہوش چلا جانا۔ نمبر 4، اگلی یا پچھلی شرمگاہ کو بغیر حائل کے ہاتھ سے چھونا۔ نمبر 5، اونٹ کا گوشت کھانا۔ نمبر 6، اسلام سے پھر جانا۔ نوٹ: جہاں تک میت کو غسل دینے کا تعلق ہے، صحیح یہ ہے کہ اس کی وجہ سے غسل دینے والے کا وضو نہیں ٹوٹتا، کیونکہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ اکثر اہل علم کا یہی قول ہے۔ البتہ اگر غسل دینے والے کا ہاتھ میت کی شرمگاہ کو بغیر حائل کے چھو جائے تو اس پر وضو کرنا واجب ہے۔ غسل دینے والے پر واجب ہے کہ وہ میت کی شرمگاہ کو بغیر کسی حائل کے ہاتھ نہ لگائے۔ اسی طرح عورت کو چھو لینا بھی علماء کے صحیح تر قول کے مطابق مطلق ناقض وضو نہیں ہے، چاہے شہوت سے ہو یا بغیر شہوت، جب تک کہ اس سے کوئی چیز نہ نکلے۔ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کسی زوجہ مطہرہ کا بوسہ لیا اور وضو کے بغیر نماز پڑھی۔ جہاں تک سورہ نساء اور سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ کے ارشاد او لمستم، یعنی یا تم نے عورتوں کو چھو لیا ہو کا تعلق ہے، علماء کے صحیح تر قول کے مطابق اس سے جمع مراد ہے۔ چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما اور دیگر صحابہ کا یہی قول ہے۔ سبق نمبر 15، مسلمان کے لیے شرعی اخلاق۔ من جملہ ان کے چند حسب ذیل ہیں۔ نمبر 1، سچائی۔ نمبر 2، امانت۔ نمبر 3، پاک بازی۔ نمبر 4، شرم و حیا۔ نمبر 5، شجاعت۔ نمبر 6، سخاوت۔ نمبر 7، وفاداری۔ نمبر 8، ہر اس چیز سے دور رہنا جس کو اللہ نے حرام کیا ہے۔ نمبر 9، بہتر ہمسائیگی۔ نمبر 10، ضرورت مند کی حسب استطاعت مدد کرنا، اور دیگر وہ اخلاق جن کا شرعی ہونا کتاب و سنت سے ثابت ہے۔ سبق نمبر 16، اسلامی آداب۔ من جملہ ان کے چند حسب ذیل ہیں۔ نمبر 1، سلام کرنا۔ نمبر 2، کھندا پیشانی سے ملنا۔ نمبر 3، دائیں ہاتھ سے کھانا پینا۔ نمبر 4، کھانا شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ اور فارغ ہونے کے بعد الحمدللہ پڑھنا۔ نمبر 5، چھینک آنے کے بعد الحمدللہ کہنا۔ نمبر 6، چھینکنے والا الحمدللہ کہے تو اس کا جواب دینا۔ نمبر 7، گھر یا مسجد میں داخل ہونے یا نکلنے کے۔ نمبر 8، سفر کے۔ نمبر 9، والدین۔ نمبر 10، رشتہ دار۔ نمبر 11، پڑوسیوں۔ نمبر 12، بڑوں اور چھوٹوں کے ساتھ برتاؤ میں شرعی آداب کا خیال رکھنا۔ نمبر 13، لڑکے لڑکی کی پیدائش پر مبارکباد دینا۔ نمبر 14، شادی کے موقع پر برکت کی دعا کرنا۔ نمبر 15، مصیبت زدہ شخص کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرنا۔ ان کے علاوہ دیگر اسلامی آداب مثلاً کپڑے پہننے اور اتارنے، جوتے پہننے اور نکالنے وغیرہ کے آداب کا خیال رکھنا چاہیے۔ سبق نمبر 17، شرک اور دیگر گناہوں سے خبردار رہنا۔ من جملہ ان کے چند حسب ذیل ہیں۔ نمبر 1، 7 تباہ کن باتیں جو درج ذیل ہیں۔ الف، اللہ کے ساتھ شرک۔ با، جادو۔ جیم، کسی ایسے آدمی کی جان لینا جس کو اللہ نے حرام کیا ہو۔ دال، یتیم کا مال کھانا۔ ہا، سود کھانا۔ واو، میدان جنگ سے فرار ہونا۔ زا، بھولی بھالی پاک دامن عورتوں پر تہمت لگانا۔ نمبر 2، والدین کی نافرمانی۔ نمبر 3، رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی۔ نمبر 4، جھوٹی گواہی۔ نمبر 5، جھوٹی قسمیں کھانا۔ نمبر 6، پڑوسی کو تکلیف دینا۔ نمبر 7، جان و مال اور عزت وغیرہ کے معاملے میں لوگوں کے ساتھ ناانصافی کرنا۔ نمبر 8، نشہ آور چیزیں استعمال کرنا۔ نمبر 9، جوا کھیلنا۔ نمبر 10، غیبت۔ نمبر 11، چغل خوری وغیرہ جس سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے۔ سبق نمبر 18، جنازہ کی تیاری اور اس کی نماز۔ اس کی تفصیل حسب ذیل ہے۔ نمبر 1، لا الہ الا اللہ کی تلقین۔
جب کسی شخص پر موت کے آثار ظاہر ہو جائیں تو اسے لا الہ الا اللہ کی تلقین کرنی چاہیے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اپنے مردوں کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو۔ اس حدیث میں مردوں سے مراد وہ لوگ ہیں جن پر موت کے آثار ظاہر ہو گئے ہوں۔ نمبر 2، جنازے کی تیاری۔ جب کسی کی موت کا یقین ہو جائے تو اس کی آنکھیں بند کر دی جائیں، جیسا کہ احادیث سے ثابت ہوتا ہے۔ نمبر 3، میت کو غسل دینا۔ مرنے والا اگر مسلمان ہے تو اسے غسل دینا واجب ہے، لیکن اگر وہ جنگ میں شہید ہوا ہے تو اسے نہ غسل دیا جائے گا اور نہ اس پر جنازہ کی نماز پڑھی جائے گی، بلکہ انہی کپڑوں میں اسے دفن کیا جائے گا، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہداء احد کو نہ تو غسل دیا تھا اور نہ ہی ان پر جنازہ کی نماز پڑھی تھی۔ نمبر 4، میت کو غسل دیتے وقت اس کی شرمگاہ کو چھپایا جائے اور اس کو کسی قدر اٹھایا جائے اور اس کے پیٹ کو نرمی سے دبایا جائے۔ پھر غسل دینے والا اپنے ہاتھ پر کپڑا یا اسی قسم کی کوئی چیز لپیٹ لے اور اس کی نجاست دھو دے، پھر اس کو نماز کا وضو کرائے اور اس کا سر اور داڑھی پانی اور بیری یا اسی قسم کی کسی اور چیز سے دھو ڈالے، اور پھر اس کے دائیں اور بائیں پہلوؤں کو دھوئے اور اسی طرح دوسری اور پھر تیسری دفعہ دھوئے، اور ہر دفعہ اس کے پیٹ پر ہاتھ پھیرے، اور اگر کوئی چیز نکلے تو اس کو دھو دے اور اس جگہ روئی وغیرہ رکھ دے، اور اگر نجاست کا نکلنا بند نہ ہو خالص نرم مٹی یا عصری طبی ذرائع مثلا پلاسٹر، ٹیپ وغیرہ سے اس کو بند کر دے، اور پھر میت کو دوبارہ وضو کرائے، اور اگر 3 مرتبہ کے عمل سے پاک نہ ہو تو 5 یا 7 دفعہ ایسا عمل کرے، اور کپڑے سے تری کو خشک کرے اور سجدہ کی جگہوں اور جوڑوں پر خوشبو لگائے، اور اگر سارے جسم کو خوشبو لگائے جائے تو بہتر ہے، اور کفن کو خوشبودار دھواں دیا جائے، اور اگر مونچھ یا ناخن بڑھے ہوئے ہوں تو ان کو قطر دیا جائے، لیکن بالوں میں کنگھی نہ کی جائے، زیر ناف کے بال نہ منڈے جائیں اور ختنہ نہ کیا جائے، کیونکہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے، اور عورت کے بالوں کی 3 لٹیں بنا کر اس کی پشت پر چھوڑ دی جائیں۔ نمبر 5، افضل یہ ہے کہ مرد کو 3 سفید کپڑوں میں کفنایا جائے، اس میں قمیص اور عمامہ نہیں ہوگا۔ ان کپڑوں میں میت کو اچھی طرح لپیٹ دیا جائے، اور اگر تہبند، قمیص اور چادر میں کفنایا جائے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ عورت کو 5 کپڑوں میں پہنایا جائے۔ نمبر 1 کرتا، نمبر 2 اوڑھنی، نمبر 3 تہبند، نمبر 4 نمبر 5 2 چادریں۔ چھوٹے بچہ کو 1 تا 3 کپڑوں میں کفنایا جا سکتا ہے، اور چھوٹی بچی کو 1 قمیص اور 2 چادروں میں کفنایا جائے۔ ویسے سب کے لیے واجب صرف 1 کپڑا میں کفن دینا ہے جو پورے جسم کو ڈھانک لے، لیکن مرنے والا اگر حالت احرام میں تھا تو اسے پانی اور بیری سے غسل دیا جائے گا اور اسی چادر اور تہبند میں یا ان کے علاوہ کپڑوں میں کفنایا جائے گا، البتہ اس کا سر اور چہرہ نہیں ڈھانکا جائے گا اور نہ ہی اسے خوشبو لگائی جائے گی، کیونکہ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث سے ثابت ہے، قیامت کے دن وہ شخص تلبیہ پکارتا ہوا اٹھایا جائے گا۔ اسی طرح حالت احرام میں مرنے والی عورت ہے تو وہ دیگر عورتوں کی طرح اسے بھی کفنایا جائے گا، لیکن اسے خوشبو نہیں لگائی جائے گی اور نہ ہی اس کے چہرے کو نقاب سے اور ہاتھوں کو دستانے سے ڈھانکا جائے گا، بلکہ اس کے ہاتھوں اور چہرے کو اسی کپڑے سے ڈھانکا جائے گا جس میں وہ کفنائی گئی ہے۔ نمبر 6 نماز جنازہ۔ میت کو غسل دینے، اس کی نماز پڑھانے اور اس کو دفن کرنے کا سب سے زیادہ حقدار اس کا وصی ہے، یعنی وہ مرد جس کو مرنے والے نے وصیت کی ہو، اور پھر باپ، پھر دادا، اور پھر درجہ بدرجہ میت کا قریب ترین رشتہ دار حقدار ہے، اور اسی طرح عورت کو غسل دینے کی سب سے زیادہ حقدار اس کی وصیہ ہے، یعنی وہ عورت جس کو میت نے وصیت کی ہو، اور پھر ماں، پھر دادی، اور پھر عورتوں میں درجہ بدرجہ قریب ترین رشتہ دار عورت حقدار ہے۔ شوہر اور بیوی میں سے ہر ایک کو حق ہے کہ ایک دوسرے کو غسل دے، چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کی بیوی نے غسل دیا، اور
اس لیے بھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بیوی فاطمہ رضی اللہ عنہا کو غسل دیا تھا۔ نمبر 7، نماز جنازہ کا طریقہ۔ نماز جنازہ میں 4 تکبیریں کہی جائیں گی۔ نمبر 1، پہلی تکبیر کے بعد سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی، اور اگر اس کے بعد کوئی چھوٹی سورت یا 1-2 آیتیں پڑھ لیں تو بہتر ہے۔ چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے اس سلسلہ میں ایک صحیح حدیث مروی ہے۔ نمبر 2، دوسری تکبیر کہہ کر درود پڑھے تشہد والا۔ نمبر 3، تیسری تکبیر کہہ کر یہ دعا پڑھے، اے اللہ ہمارے زندوں اور مردوں اور ہماری عورتوں کو بخش دے۔ اے اللہ ہم میں سے جس کو تو نے زندہ رکھے اس کو اسلام پر زندہ رکھ، اور جس کو تو وفات دے اس کو ایمان پر وفات دے۔ اے اللہ اس کو بخش دے اور اس پر رحم فرما، اور اس کو آرام دے اور اس سے درگزر فرما، اور اس کی باعزت مہمانی فرما، اور اس کی قیامگاہ کو کشادہ کر، اور اس کو پانی، برف اور اولوں سے دھو دے، اور گناہوں اور غلطیوں سے پاک کر دے، جیسا کہ سفید کپڑا میل سے پاک کیا جاتا ہے، اور اس کو اس کے گھر کے بدلے اس سے بہتر گھر اور اس کی بیوی سے بہتر بیوی عطا فرما، اور اس کو جنت میں داخل فرما، اور عذاب قبر اور عذاب جہنم سے بچا لے، اور اس کے لیے اس کی قبر کو کشادہ کر، اور اس کے لیے اس میں روشنی کر دے۔ اے اللہ ہمیں اس کی اجر سے محروم نہ کر، اور اس کے پیچھے ہمیں گمراہ نہ کر۔ نمبر 4، چوتھی تکبیر کہہ کر دائیں جانب ایک سلام پھیرے۔ مستحب یہ ہے کہ ہر تکبیر کے وقت اپنے ہاتھ اٹھائے، اور اگر میت عورت کی ہو اللہم اغفر لہا کہے، اور اگر جنازے 2 ہوں تو اللہم اغفر لہما، اور اگر 2 سے زائد ہوں تو بس صیغہ جمع کہے، اور اگر میت نابالغ کی ہو تو تیسری تکبیر میں دعائے مغفرت کے بجائے یہ دعا پڑھے، اے اللہ اس کو آگے جانے والا اور اپنے ماں باپ کے لیے ذخیرہ اور ایسا سفارشی بنا جس کی سفارش قبول کی جا چکی ہو۔ اے اللہ اس کی وجہ سے یعنی والدین کے اعمال کا پلہ وزنی کر دے اور ان کا اجر بڑھا دے، اور اس کو نیک اہل ایمان میں شامل کر دے، اور ابراہیم علیہ السلام کی ضمانت میں دے دے، اور اپنی مہربانی سے اس کو عذاب دوزخ سے بچا لے۔ سنت یہ ہے کہ امام مرد کے سر کے برابر میں اور عورت کے جنازے کے بیچ میں کھڑا ہو، اور اگر کئی جنازے جمع ہوں تو مرد کا جنازہ امام سے متصل اور عورت کا جنازہ قبلہ کی جانب ہوں، اور اگر ان کے ساتھ بچے بھی ہوں تو بچہ کا جنازہ عورت سے پہلے اور پھر عورت کا، اور پھر بچی کا جنازہ رکھا جائے، اور بچہ کا سر اور اس کی کمر مرد کے جنازے کے سر کے برابر میں ہو، اور اسی بچی کا سر عورت کے جنازے کے سر کے برابر میں، اور اس کی کمر مرد کے سر کے برابر میں ہوگی۔ تمام نمازی امام کے پیچھے ہوں گے، بجز اس کے کہ کوئی ایک نمازی پیچھے جگہ نہ پائے تو امام کے دائیں جانب کھڑا ہوگا۔ نمبر 8، دفن کرنے کا طریقہ۔ دفن کا مشروع طریقہ یہ ہے کہ آدمی کی کمر تک قبر گہری کی جائے اور قبلہ کی طرف لحد بنائی جائے، میت کو لحد میں داہنے پہلو پر لٹایا جائے، اور اس کے کفن کی گرہیں کھول کر چھوڑ دی جائیں، میت خواہ مرد ہو یا عورت اس کا چہرہ نہ کھولا جائے۔ پھر لحد کے اوپر سے اینٹیں رکھ کر مٹی سے لیپ کر دیا جائے تاکہ اینٹیں مضبوط پکڑ لیں اور میت تک مٹی نہ جانے دیں۔ اگر اینٹیں نہ مل سکیں تو اس کی جگہ پر تختے یا پتھر یا لکڑی وغیرہ سے لحد کا منہ بند کر دیا جائے، اور اس کے بعد مٹی ڈالی جائے۔ اس موقع پر بسم اللہ وعلی ملت رسول اللہ پڑھنا مستحب ہے۔ مٹی ڈالنے کے بعد قبر کو بالشت بھر اونچا کر دیا جائے، اور مل سکے تو قبر کے اوپر کنکریاں رکھ دی جائیں اور پانی چھڑک دیا جائے۔ جنازہ کے ساتھ جانے والوں کو چاہیے کہ دفن کرنے کے بعد قبر کے پاس کھڑے ہوں اور میت کے لیے دعا کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دفن کر کے فارغ ہوتے تو قبر کے پاس کھڑے ہوتے اور صحابہ سے فرماتے کہ اپنے بھائی کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کرو اور قبر میں ایمان پر ثابت قدم رہنے کی دعا کرو، کیونکہ اب اس سے سوال کیا جائے گا۔ نمبر 9،
اگر کسی کو جنازہ میں نماز نہیں ملی تو اس کے لیے درست ہے کہ دفن کے بعد سے لے کر تقریباً 1 مہینے کے اندر اندر نماز جنازہ پڑھ لے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے۔ لیکن اگر میت کو دفن کیے ماہ سے زیادہ ہو گیا تو اس کی قبر پر نماز جنازہ پڑھنا جائز نہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا کہ میت کو دفن کر دینے کے 1 مہینے کے بعد آپ نے اس کی قبر پر نماز جنازہ پڑھی ہو۔ نمبر 10، میت کے گھر کھانا۔ میت کے گھر والوں کے لیے جائز نہیں کہ وہ لوگوں کو کھانا بنا کر کھلائیں۔ امام احمد نے اپنی مسند میں حسن سند کے ساتھ مشہور صحابی جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کا اثر ذکر کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں، میت کے گھر جمع ہونے اور دفن کے بعد کھانا بنانے کو ہم لوگ نوحہ شمار کرتے تھے۔ پڑوسیوں اور رشتہ داروں کو چاہیے کہ وہ خود کھانا بنا کر میت کے گھر والوں تک پہنچائیں۔ جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی ملک شام میں موت کی خبر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی تو آپ نے اپنے گھر والوں کو حکم دیا تھا کہ جعفر کے گھر والوں کے لیے کھانا بنائیں۔ البتہ میت کے گھر والوں کے یہاں ہدیہ کے طور پر جو کھانا آیا ہو اس کھانے پر وہ اپنے پڑوسیوں وغیرہ کو بلا لیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہمارے علم کے مطابق اس سلسلے میں وقت کی شرعاً کوئی تحدید نہیں ہے۔ نمبر 11، سوگ منانا۔ عورت کے لیے کسی مرنے والے پر 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں، البتہ شوہر کے انتقال پر 4 مہینے 10 دن سوگ منانا واجب ہے، لیکن حاملہ ہونے کی صورت میں حمل سے فارغ ہونے تک سوگ منائے گی، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث سے ثابت ہے۔ مرد کے لیے اعزاء و اقربا وغیرہ میں سے کسی کے بھی انتقال پر سوگ منانا جائز نہیں۔ نمبر 12، قبروں کی زیارت۔ مردوں کے لیے مسنون ہے کہ وہ وقتاً فوقتاً قبروں کی زیارت کیا کریں۔ اس زیارت کا مقصد اہل قبر کے لیے دعا کرنا اور موت کو اور ما بعد الموت کو یاد کرنا ہو، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، قبروں کی زیارت کیا کرو کیونکہ یہ تمہیں آخرت کی یاد دلاتی ہے۔ اس حدیث کو امام مسلم نے اپنی صحیح میں بیان کیا ہے۔ نیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو یہ تعلیم دیتے تھے کہ جب وہ قبروں کی زیارت کے لیے جائیں تو یہ دعا پڑھیں، اے ان گھر کے رہنے والوں مومنوں اور مسلمانوں، تم پر سلامتی ہو، اللہ نے چاہا تو ہم بھی تمہارے پاس یقیناً پہنچنے والے ہیں۔ ہم اپنے لیے اور تمہارے سب کے لیے اللہ سے عافیت چاہتے ہیں۔ لیکن عورتوں کے لیے قبروں کی زیارت جائز نہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت کرنے والی عورتوں پر لعنت فرمائی ہے، اور اس لیے بھی کہ عورتوں کے قبروں پر جانے میں فتنہ کا خطرہ ہے اور ان سے بے صبری کے مظاہرے کا اندیشہ ہے۔ اسی طرح عورتوں کے لیے قبرستان تک جنازے کے پیچھے چلنا بھی جائز نہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی منع فرمایا ہے۔ لیکن مسجد میں یا نماز کی جگہ پر جنازہ کی نماز پڑھنا مرد اور عورت سب کے لیے مسنون ہے۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی نبیہ محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔